कथा से शुरुआत करता हूँ कि मैंने जनाब शेख से पूछा ये एक दिन, मांगा था जब नबी ने कलम क्यों नहीं दिया। मैंने जनाब शेख से पूछा ये एक दिन, मांगा था जब नबी ने कलम क्यों नहीं दिया। कहने लगा कि बुग़्ज़ था इस बात का हमें, खैबर में मुस्तफ़ा ने अलम क्यों नहीं दिया। कहने लगा कि बुग़्ज़ था इस बात का हमें, खैबर में मुस्तफ़ा ने अलम क्यों नहीं दिया। और दूसरा खता समाप्त फरमाए कि अपना रहबर न कहो, दीन का काजी न कहो। अपना रहबर न कहो, दीन का काजी न कहो। और बेनमाजी को लिल्लाह नमाजी न कहो, बेनमाजी को लिल्लाह नमाजी न कहो। और जंग खैबर को न मानो तो न मानो, लेकिन जंग खैबर को न मानो तो न मानो, लेकिन भागने वाले को मैदान का गाजी न कहो, भागने वालों को मैदान का गाजी न कहो। और ये आजकल जो अपने अपने चुन लेते हैं, एक कथा सवाल फरमाए कि रहबर न तुम बनाओ किसी को फजूल में, रहबर न तुम बनाओ किसी को फजूल में, खुशबू कहाँ से लाओगे कागज के फूल में। रहबर न तुम बनाओ किसी को फजूल में, खुशबू कहाँ से लाओगे कागज के फूल में। और है सिर्फ अहले बैत सफीना नजात का, है सिर्फ अहले बैत सफीना नजात का। सागर गुलाब खिलते नहीं हैं बबूल में, सागर गुलाब खिलते नहीं हैं बबूल में। और ये उस दिन मैं मुमरा पढ़ने गया था मौलवी साहब, तो वहाँ तकरीर में मौलवी साहब ने शायरों की तारीफ कर दिया कि एक शेर पे एक मकान जन्नत में। तो सब शायर इतने खुश तो एक कथा हुआ था, ताज़ा है, समात फरमाइए कि हो न बस दावा जुबानी दिल से भी इकरार हो, हो न बस दावा जुबानी दिल से भी इकरार हो। पढ़ के तू नादे अली बेखौफ दरिया पार हो। और मिदहते हैदर में है हर लफ्ज़ में बागे जिना, मिदहते हैदर में है हर लफ्ज़ में बागे जिना। हाँ मगर है शर्त शायर साहिबे किरदार हो, हाँ मगर है शर्त शायर साहिबे किरदार हो। अब वो ये तो छोटी छोटी पुड़ियाँ बहुत हैं, मगर जिसके लिए मदऊ हुआ हूँ वो पढ़ना चाहिए। नहीं, एक सलवात पढ़े हजरत। पहले रसूल खुदा की शान में, फिर यार मौला अस्करी की शान में। कि मिसरा हुआ था कि आज आमद है जहाँ में सैयदे कौनैन की, ये मिसरा हुआ था कि आज आमद है जहाँ में सैयदे कौनैन की। मतलब समाज फरमाए कि जब सना की आमना के मैंने नूरे ऐन की, जब सना की आमना के मैंने नूरे ऐन की। माँ दुआ देने लगी मुझको वही हसनैन की, माँ दुआ देने लगी मुझको वही हसनैन की। और ये हुस्न मतलब हुआ है कि मनकबत लिखते नहीं हैं जो कभी हसनैन की, मनकबत लिखते नहीं हैं जो कभी हसनैन की। हक है क्या वो नात लिखे सैयदे कौनैन की, मनकबत लिखते नहीं हैं जो कभी हसनैन की। हक है क्या वो नात लिखे सैयदे कौनैन की। और देख कर दागे दिले महताब दिल कहने लगा, देख कर दागे दिले महताब दिल कहने लगा। ये है गर्दे पा मेरे सरकार की नालैन की, ये है गर्दे पा मेरे सरकार की नालैन की। और हुस्न आंखों का मोहम्मद की बयां जब भी किया, हुस्न आंखों का मोहम्मद की बयां जब भी किया। बन गई तस्वीर मुझसे बाखुदा हसनैन की, बन गई तस्वीर मुझसे बाखुदा हसनैन की। और पुष्ट पर सरकार के हैं जलवागर जहरा के लाल, पुष्ट पर सरकार की है जलवागर जहरा के लाल। देख ले सूरज जमाना दीन के सकलैन की, देख ले सूरज जमाना दीन के सकलैन की। और बस जमाने मीस में तम्मार का सदका है ये, बस जमाने मीस में तम्मार का सदका है ये। गुफ्तगू हक की हमेशा जुल्म के माबैन की, गुफ्तगू हक की हमेशा जुल्म के माबैन की। ऐ खुदाए पाक बस तौफीक दे इतनी मुझे, ऐ खुदाए पाक बस तौफीक दे इतनी मुझे। जाके कर लूं मैं जियारत शाह के हरमैन की,
جا کے کر لوں میں زیارت شاہ کے حرمین کی. اور شعر ہے کہ کیوں غم سرور میں آنسو وہ بہاتا ہی نہیں, کیوں غم سرور میں آنسو وہ بہاتا ہی نہیں, ہائے بیاں کرتا فضیلت جو نبی کے نین کی, ہائے بیاں کرتا فضیلت جو نبی کی نین کی. اور یہ تضمین ہوئی تھی کہ راہ میں پلکے بچھائیں کیوں نہ جبریل امی, راہ میں پلکے بچھائیں کیوں نہ جبریل امی, آج آمد ہے جہاں میں سید کونین کی, آج آمد ہے جہاں میں سید. اور شعر ہے کہ مصطفیٰ کو اپنے جیسے بعد میں کہنا بشر, مصطفیٰ کو اپنے جیسا بعد میں کہنا بشر, دیکھ لے پہلے فضیلت شاہ کے نالین کی, دیکھ لے پہلے فضیلت شاہ کے نالین کی. اور جائے گا کیسے تو بدعت کا پجاری خلد میں, جائے گا کیسے تو بدعت کے پجاری خلد میں, کوثر و تسلیم تو ہے ملکیت حسنین کی, کوثر و تسلیم تو ہے ملکیت حسنین کی. اور زندگی ایک دن کی دے دے تو مدینے کی مجھے, زندگی ایک دن کی دے دے تو مدینے کی مجھے, ہے دعا مولا یہ ساگر کے دل بے چین کی, ہے دعا اور پڑھیں. اب یہ مصرع ہوا تھا 11ویں امام کی شان میں کہ لبوں پر ثنائے حسن عسکری ہے, آپ بھی تو تھے مولوی صاحب وہاں پہ, لبوں پر ثنائے حسن عسکری ہے. تو تھوڑا سے شعر میں چینجز کیا ہے کہ جو باقریہ میں آج جشن خوشی ہے, جو باقریہ میں آج جشن خوشی ہے, برائے ورود حسن عسکری ہے, جو باقریہ میں آج جشن خوشی ہے, برائے ورود حسن عسکری ہے. اور شعر سماعت فرمائے کہ فرشتوں کی آمد سے لگتا ہے جیسے, فرشتوں کی آمد سے لگتا ہے جیسے زمین آسمان سے گلے مل رہی ہے, فرشتوں کی آمد سے لگتا ہے جیسے زمین آسمان سے گلے مل رہی ہے. اور جو ہیں خوش نصب با خدا آج ان کے لبوں پر ثنائے حسن عسکری ہے, لبوں. اور مہو ماہ انجم ہے جن پہ نچھاور, مہو ماہ انجم ہے جن پہ نچھاور, خدا کی قسم یہ نبی کا وصی ہے, خدا کی قسم یہ نبی کا وصی ہے. اور شعر دیکھیں کہ ہے مٹھی میں ان کے متاع دو عالم, ہے مٹھی میں ان کی متاع دو عالم, جو مانگو ملے گا یہاں کیا کمی ہے, جو مانگو ملے گا یہاں کیا کمی ہے. اور ملے جامع جشن ویلا ان کو کیسے, ملے جامع جشن ویلا ان کو کیسے, مقدر میں جن کے لکھی تشنگی ہے, مقدر میں جن کے لکھی تشنگی ہے. اور علی سے محمد سے رب جلی سے امیہ کے ہر فرد کو دشمنی ہے, علی سے محمد سے رب جلی سے امیہ کے ہر فرد کو دشمنی ہے. اور علی کے مخالف روایت ہے جتنی, علی کے مخالف روایت ہے جتنی, یہ علی کے مخالف روایت ہے جتنی, یہ بو جہل زادوں کی فتنہ گری ہے, یہ بو جہل زادوں کی. اور ایک شعر ہوا ہے بچوں کے لیے کہ امامت کی ضد میں خلافت کی گاڑی, امامت کی ضد میں خلافت کی گاڑی سخیفہ سے بس 3 منزل چلی ہے, امامت کی ضد میں خلافت کی گاڑی سخیفہ سے بس 3 منزل چلی ہے. اور در عسکری کی گدائی کی خواہش, در عسکری کی گدائی کی خواہش بشر ہی نہیں کسیوں نے بھی کی ہے, بشر ہی نہیں. اور یہ اس کے حسن عسکری کا ہے صدقہ جو معراج منبر سے مجھ کو ملی ہے. اور مقطع سماعت فرمائے کہ کرو جھوم کر مدح ممدوح ساگر, قصیدہ سنانے کا موسم یہی ہے.